इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। आज 10 नवंबर, आज कायद इमरान खान को नाहक कैद में 828 दिन हो गए और बुशरा बीबी साहिबा को 564 दिन हो गए। और इसके बाद हम जब भी मीडिया टॉक करेंगे हम खान साहब के नाहक कैद के दिन भी गिनवाएंगे और जितने हमारे कोट लखपत में हमारे हीरोज़ हैं लगभग उनको 900 दिन हो गए हैं। ये हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आवाम के सामने रखेंगे। मीना खान अफरीदी साहब ने बड़ी वाज़े बातें की 27वीं तरमीम के बारे में। आज का ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उसी के हवाले से है कि किस तरह आइन को मसख किया जा रहा है, किस तरह आइन के साथ खिलवाड़ जारी है। 26वीं अमेंडमेंट, 27वीं अमेंडमेंट, 28वीं अमेंडमेंट एक मजाक बन के रह गया है आइन पाकिस्तान। आज इनकी गवर्नमेंट है, कल हमारी गवर्नमेंट होगी, कल हम 2/3 मेजॉरिटी के साथ होंगे, हम 30वीं अमेंडमेंट करेंगे, 35वीं अमेंडमेंट करेंगे। तो ये आइन एक मजाक बन के रह गया है। जहां तक 27वीं तरमीम की बात है, मुझे ये नहीं पता कि ये इतनी जल्दी में क्यों है, इतनी क्या इमरजेंसी लगी हुई है इस मुल्क में कि फॉर्म 47 का वजीर आजम जो पाकिस्तान में कम रहता है और बाहर दौरों पे ज्यादा होता है, वो बाकू से वीडियो लिंक पे कैबिनेट की मीटिंग को चेयर करता है और वीडियो कॉल के थ्रू इस अमेंडमेंट को काबीना के थ्रू पास करवाता है। फिर उससे बढ़ के अपना दौरा मुख्तसर करके पाकिस्तान पहुंचता है। तो कैसे क्या इमरजेंसी इस मुल्क में लगी हुई है? 26वीं अमेंडमेंट में इन्होंने रातों रात पाकिस्तान के आइन पे डाका डाला, हमारे MNAs को उठाया गया, सेनेटर्स को उठाया गया, पाकिस्तान की कौमी असम्बली से लोगों को उठाया गया। ये तारीख में पहली दफा हुआ और आप सब ने देखा। तो वो वाली फिल्म ना रिप्ले करें। और हम इनको कह रहे हैं कि एक साफ और साफ कागज ले आए, बिल्कुल व्हाइट पेपर, एक पेन और ले आए और जो लिखना है लिख दो और वो कानून बना दें। लेकिन जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी और इंशाल्लाह आएगी और 2/3 मेजॉरिटी से आएगी, तो ये सारी चीजें हम इंशाल्लाह उड़ा के रखेंगे। दूसरी बात, जो आईनी ओहदों पे बैठे हुए हैं, जो गैर आईनी तरीके से आए हुए हैं, 17 इनकी सीटें हैं, वो कैसे आइन को छेड़ सकते हैं? वो कैसे गैर आइन इक़दाम करके पाकिस्तान की आइन को मसख कर सकते हैं? और उससे बढ़ के आप कैसे किसी एक फर्द वाहिद को ताहियात मराद दे रहे हैं? कैसे आप एक सदर पाकिस्तान को इस्तिस्ना दे रहे हैं? इस्तिस्ना तो पाकिस्तान की तारीख में तो छोड़ें, आप दुनिया की कोई भी डेमोक्रेसी उठा लें, कोई भी कानून उठा लें, कोई भी आइन उठा लें, किसी एक बंदे को ना ताहियात मराद मिलते हैं, ना आप उसको ताहियात, उसको इस्तिस्ना दे सकते हैं। यहां पे एक फर्द वाहिद को, सदर पाकिस्तान को आप इस्तिस्ना भी दे रहे हैं कि वो जो भी करे, वो किसी को फांसी करे, डाका डाले, उसको इस्तिस्ना हासिल है। तो ये जो आइन के साथ खिलवाड़ हो रहा है, भरपूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी मजम्मत करती है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इसकी मजम्मत करती है। हम अपने लीगल ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे, हमारी कौमी असम्बली के जो मेंबरान हैं इसकी मजम्मत भी करेंगे, हर हद तक जाएंगे। हमारे लोग इंटैक्ट हैं, हमारे सेनेटर्स इंटैक्ट हैं। और इसके साथ साथ आप अगर देखें कि आइन जो होता है वो पूरे पाकिस्तान के लिए होता है, आइन जो होता है वो पूरी सिविलियन बालादस्ती के लिए होता है। और यहां पे जो अमेंडमेंट लाई जा रही है वो किसी एक मखसूस तबके के लिए उसको पावर्स दिए जा रहे हैं। इसमें सिविल बालादस्ती का नाम ही नहीं है। और जमहूरियत में जो पार्लियामेंट होती है वो सिविल बालादस्ती का एक निशान होता है। एक सिविल बालादस्ती के लिए पार्लियामेंट जो होती है वो तकदो करती है। और यहां पे पार्लियामेंट अपनी पावर्स एक फर्द वाहिद को दे रहे हैं। यहां पे 73 का आइन जिसके लिए 80 से ज्यादा इजलास हुए, 9 महीने उस पर लगे, उसमें अखबारों में इश्तिहारात छपे, लोगों से तजवीज़ मांगी गई, लोगों से मशावरत की गई। और इस आइन में फजल रहमान साहब के वालिद साहब थे, इस आइन के बनाने के लिए जुल्फिकार अली भुट्टो साहब थे, इस आइन को बनाने में नवाबजादा नसरुल्लाह खान साहब थे।
تو یہ سارے لوگوں نے متفقہ طور پر سالوں لگا کے 100 اجلاس کر کے لوگوں سے تجویز لے کے اخبارات میں اشتہارات لے کے اس سے مشورے لے کے 1973 کا متفقہ آئین بنا. اور یہاں پہ تو الٹی گنگا بہ رہی ہے کہ 9 مہینوں کی چیز 9 گھنٹوں میں اڑا کے رکھ رہے ہیں, رات کے اندھیرے میں اڑا کے رکھ رہے ہیں. انہوں نے تو گورنرز کو بھی استثناء دیا تھا, انہوں نے تو وزیر اعظم کو بھی استثناء دیا تھا, انہوں نے تو سینیٹرز کو بھی استثناء دیا تھا. یہ تو عمران خان کا خوف ہے کہ انہوں نے یہ چیزیں واپس لی. ان کو پتہ ہے اگر ہم وزیر اعظم کو استثناء دیں گے تو وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی استثناء ملے گا, تو اس عمران خان بھی استثناء حاصل کر کے باہر آئیں گے. اور جس دن عمران خان صاحب باہر آئیں گے, جس دن ان کا قدم اڈیالہ سے باہر وہ رکھیں گے, تو اس ملک کا سیاسی منظرنامہ بالکل چینج ہوگا. یہ سسٹم بالکل وائنڈ اپ ہوگا, یہاں پہ سب تتر بتر ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بنے گی انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں اس 27 امینڈمنٹ میں کہ جو شمع جنیجو تھی, جنہوں نے یو این میں پی ایم صاحب کی تقریر لکھی, وہ خود کہتی ہے کہ یہ جو امینڈمنٹ ہو رہی ہے وہ عمران خان صاحب کے روکنے کے لیے ہو رہی ہے. ان کا وزیر قانون اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ جی یہ ایک شخص آئے گا اور وہ فیلڈ مارشل سے یہ عہدہ لے لے گا, تو اس لیے ہمارے لیے امینڈمنٹ ضروری ہے. ہم کیوں فیلڈ مارشل سے عہدہ لیں گے؟ یہ ایک اعزازی عہدہ ہے. اگر ہم کل 2 ٹرم میجورٹی کے ساتھ آ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, انہوں نے 27ویں ترمیم کی, ہم 30ویں کریں گے, 35ویں کریں گے, ہم اس سارے سسٹم کو اڑا کے رکھ دیں گے. تو یہ ساری چیزیں جو امینڈمنٹ ہو رہی ہے, اس کا مقصد تحریک انصاف کا راستہ روکنا ہے, اس کا مقصد عمران خان کا راستہ روکنا ہے, اس کا مقصد جمہوریت کا گلا دبانا ہے, اس کا مقصد پاکستان میں جمہوریت کی جو تابوت میں آخری کیل ہے وہ ٹھوکنی ہے. اور اس میں جو مین کھلاڑی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی, مینا خان صاحب نے بڑی اچھی بات کی اور بڑی واضح بات کی مینا خان صاحب نے کہ پیپلز پارٹی جمہوریت کی چیمپئن بنی ہوئی ہے, ان کے نمائندے جمہوریت کھیلتے ہیں, آئین کھیلتے ہیں. آج پیپلز پارٹی نے یہ ترمیم منظور کر کے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی لاش اور ذوالفقار علی بھٹو کی لاش کو بیچ دیا ہے. وہ آئین جو ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا, وہ آئین جس کے علمبردار پاکستان پیپلز پارٹی تھی, وہ جمہوریت جو کہتے تھے کہ جمہوریت جو ہے وہ بہترین انتقام ہے, وہ سارے دعوے, وہ سارے ان کے بیانات, وہ سارے ان کی جمہوریت آج زیرو ہو گئی ہے. اور آج ان سب کو انہوں نے ملٹیپلائی بائی زیرو کر دیا, اور اس لیے کر رہے ہیں کہ سب اپنی باری کے انتظار میں ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ایک عام ووٹ کے لوگوں کے ووٹ سے بنی ہے, اور جب عام لوگ اقتدار پہ آتے ہیں تو پھر وہ سی ایم سہیل آفریدی کی طرح ہوتے ہیں, وہ پھر مینا خان صاحب کی طرح ہوتے ہیں, پھر وہ عام لوگوں میں سے ہوتے ہیں. اور یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم میں سے, کل آپ نے مناظر دیکھے ہوں گے کہ کس طرح سہیل آفریدی بغیر سیکیورٹی کے, بغیر پروٹوکول کے کارخانوں میں پشاور کے عوام میں موجود تھے, بغیر کسی پروٹوکول, بغیر کسی سیکیورٹی کے. یہ ذرا باہر نکل کے دکھائے, ان کا کوئی وزیر نکل کے دکھائے, ان کی وزیر اعلیٰ تو چھوڑیں. اور مینا خان صاحب نے بات کی کہ نہ پیپلز پارٹی کے اراکین کو, قومی اسمبلی کے اراکین کو پتا ہے کہ یہ 27 امینڈمنٹ میں کیا ہو رہا ہے, اور نہ ہی نون لیگ کے لوگوں کو پتا ہے. آپ یہ کیمرے لے کے جائیں, اپنے ٹاک شوز میں ان کو بلائیں, آپ ان کو پارلیمنٹ کے سامنے ان سے بات چیت کریں. ان کو ایک تیار ڈرافٹ آیا ہوا ہے اور وہ من وہ تسلیم کر رہے ہیں. آخر میں ہم ہر حال میں پاکستان کے آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم آئینی اور قانونی لوگ ہیں, ہم اپنی جنگ آئینی اور قانونی دائرے میں کریں گے, اور اسی دائرے میں رہ کے ان تمام امینڈمنٹس کا مقابلہ کریں گے. اور 73 کی آئین کے لیے اس ملک میں سیویلین سپریمیسی کے لیے پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر اپنا رول پلے کریں گے. بہت شکریہ.